कुछ कोई काम हो रहा है कहीं भी, इकोनॉमी स्टैंड स्टिल पे है। उन्होंने IMF ने झंडा दिखा दिया है इनको, झंडी नहीं झंडा। ये बात हम आपको बार बार बता रहे हैं कि जब भी भारत पाकिस्तान पर हमला करना चाहेगा उससे पहले पाकिस्तानी कौम के खिलाफ एक नफ्सियाती और एक साइकोलॉजिकल वॉर करेगा, और कौम को यह बताया जाए कि पाकिस्तान की सारी तबाही सिर्फ पाकिस्तान आर्मी की वजह से आ रही है। अगर इस आर्मी को खत्म कर दिया जाए तो पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के रास्ते पे चल पड़ेगा। ऐसा न करो कि अपनी ही फौज को तबाह कर दो, क्योंकि याद रखो फिर अपनी फौज को तबाह करोगे फिर यहाँ भारतीय फौज होगी। हाय, एक बात जरूर यहाँ पे वाजे करना चाहता हूँ, हमें अब इस माइंड सेट से बाहर निकल आ जाना चाहिए कि सियासतदान मुल्क को तबाह करते हैं और जर्नैल जो है मुल्क को ठीक करते हैं। मुल्क की मईशत को तबाह हो, बर्बाद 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 बर्बाद। कुछ कोई काम हो रहा है कहीं भी, इकोनॉमी स्टैंड स्टिल पे है। ये जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं जो कहते हैं मैं आंखें भी दिखा ली हैं, तो इनकी आंखें भी काम नहीं वो की। लेकिन एक काम हो रहा है, काबीना की तादाद ऊपर जा रही है। उन्होंने IMF ने झंडा दिखा दिया है इनको, झंडी नहीं झंडा। उन्होंने कहा है कि आप अप फ्रंट मेजर्स करें, टैक्सेशन वगैरह करें, इनसे वो करवा रहे हैं। स्टाफ लेवल एग्रीमेंट भी सामने नहीं, हमने मिन्नतें तरले किए कि आप अनाउंस कर दें एग्जैक्टली कल परसों, उन्होंने नहीं किया और कहा कि ये हमारी हालत हो गई है। ऊपर से इलेक्शन से भाग रहे हैं, ऊपर सिक्योरिटी सिचुएशन है। IMF की टीम 10 रोज पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात करने के बाद रात गए वापस चली गई है, और कल जब मुज़ाकरात का आखिरी दौर था और उस वक्त एक जो अनशेड्यूल्ड एक मीटिंग वर्चुअली उनकी करवाई गई, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ थे, और उसके बाद मीडिया के ऊपर ये टिकर चलना शुरू हो गए, ब्रेकिंग खबर चलना शुरू हो गई कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो मुज़ाकरात में ब्रेक थ्रू हो गया है, और शायद जो इतने अरसे से IMF का प्रोग्राम लटका हुआ था वो बहाल होने जा रहा है। लेकिन फिर कुछ घंटों के बाद ये पता चला कि यकीनी तौर पर जो IMF की तरफ से बयान जारी हुआ उसमें यह तो कहा गया कि एक कंसिडरेबल प्रोग्रेस जरूर हुई है, पाकिस्तान ने कमिटमेंट की है, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कमिटमेंट दी है कि वो जो भी शराइत है IMF की वो उसे पूरा करेंगे। लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा कि बाकायदा तौर पर पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहिदा हो गया है। ये बात हम आपको बार बार बता रहे हैं कि जब भी भारत पाकिस्तान पर हमला करना चाहेगा उससे पहले पाकिस्तानी कौम के खिलाफ एक नफ्सियाती और एक साइकोलॉजिकल वॉर करेगा, और उसका खास टारगेट होगा पाकिस्तान आर्मी। यानी पाकिस्तान आर्मी को कौम की निगाह में रुसवा किया जाए, पाकिस्तान आर्मी को डिमोरलाइज किया जाए, कौम और आर्मी के दरमियान फर्क पैदा किया जाए, और कौम को यह बताया जाए कि पाकिस्तान की सारी तबाही सिर्फ पाकिस्तान आर्मी की वजह से आ रही है। अगर इस आर्मी को खत्म कर दिया जाए तो पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के रास्ते पे चल पड़ेगा। ये पैटर्न इनका बहुत पुराना है। 1971 में ईस्ट पाकिस्तान में भी पहले इन्होंने यही डिसइंफॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा किया कि पाकिस्तान आर्मी ज्यादती कर रही है, जुल्म कर रही है, बंगालियों को भड़काया, और उसके बाद इन्वेजन हुई। आज पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे, पाकिस्तानी मीडिया पे, माशरे में फौज के खिलाफ एक नफरत को जानबूझकर भड़काया जा रहा है, और बदनसीबी से पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, खुसूसन तहरीक इंसाफ, क्योंकि इनके पास सबसे बड़ा सोशल मीडिया नेटवर्क है, ये इस वक्त बिल्कुल पागल हो गए हैं। यानी लिटरली इनके लिए पागल का लफ्ज इस्तेमाल किया जा सकता है कि जिस शाख पर बैठे हैं उसी शाख को काट रहे हैं। है कि जी सारी पाकिस्तान आर्मी जो है ये एक बहुत बड़ा बिजनेस एम्पायर है, और इन्होंने मुल्क पर कब्जा किया हुआ है। ये इंडस्ट्रीज और बिजनेस चलाते हैं, और ये इसकी वजह से ये पैसा कमाते हैं। ये प्रॉपर्टी डीलर्स हैं, ये जायदादों का काम करते हैं, और इन्होंने पूरे मुल्क पर कब्जा किया हुआ है, और ये पूरे मुल्क को चलने नहीं देते। ये कभी जैसे कहा कि पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस की, पार्लियामेंटेरियंस की, जजेस की, सिविल ब्यूरोक्रेसी की करप्शन की बात कभी भी नहीं करेंगे। ये पाकिस्तान के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, सिर्फ MNAs और MPAs, 5 साल में ये पूरी कौम को तकरीबन 200-250 अरब रुपए के पड़ते हैं। तुम्हारे सियासतदानों ने जो इस तरह पाकिस्तान को लूट कर खाया, भुट्टो से लेकर आज तक जिस तरह तबाह बर्बाद किया, वो सब जायज है तुम्हारे नजदीक। पाकिस्तान के सारे ये सियासी नापाक और पलीत जो गैर मुल्कियों के लिए काम करते हैं, और सारी जिनकी दौलत मुल्क से बाहर रखी हुई है, असासे और औलादे मुल्क से बाहर रखी हुई है, वो सब ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा पाकिस्तान आर्मी में सारे फरिश्ते हैं, इसमें कोई गलतियां, कोताहियां, गुनाह नहीं है, बहुत कुछ ठीक होने वाला है आर्मी में। लेकिन ये अपनी जगह इस बात को समझो कि इसी आर्मी के बल पर पाकिस्तान खड़ा है। अल्लाह ने जो पाकिस्तान आर्मी को बनाया है, यही वो हिंदू कह रहा था पिछले दिनों में, रॉ का एजेंट, कि पाकिस्तान अब सिर्फ एक सतून पर खड़ा है। बिल्कुल ठीक कह रहा था वो, क्योंकि सियासत और जुडिशरी और मीडिया तो सब खत्म हो चुका, वो तो तखरीबकारी कर रहा है।
اگر پاکستان اور ستون میں بھی کریک آنے شروع ہو گئے، کیونکہ اس طرح کے قوم اور فوج کے درمیان جو باجوہ نے اور فیض نے ظلم کیا ہے اس قوم کے ساتھ، اس فوج کے ساتھ. فوج تو وکٹم ہے، فوج کوئی غاصب نہیں ہے جو اس ملک کو تباہ کر رہی ہے. فوج ایکچولی وکٹم ہے اس سازش کا جو عالمی طور پہ فوج کے خلاف کی گئی باجوہ اور فیض کے ذریعے، اور عمران جس کا حصہ تھا. تو اس پروپیگنڈے کو سمجھو، ایسا نہ کرو کہ اپنی ہی فوج کو تباہ کر دو، کیونکہ یاد رکھو پھر اپنی فوج کو تباہ کرو کہ پھر یہاں بھارتی فوج ہوگی، پھر یہاں ٹی ٹی پی ہوگی. ان سے نیگوشیٹ کر لینا، ان کو گالیاں دے لینا، دیکھنا وہ کتنی دیر تمہیں چھوڑتے ہیں. اگر اللہ نے تمہیں قائم رکھا ہے اس پاک سرزمین کو، تو اس کا سبب اور وسیلہ میرے مالک نے اس پاک فوج اور سب ہلالی پرچم کو سنبھالنے والی خاکی وردی کو رکھا ہوا ہے. ان بچوں کی قدر کرو، ان کو رسوا نہ کرو. تم ایک ایک جملہ جو بولتے ہو سوشل میڈیا پہ، جو بکواس کرتے ہو، ان سے ان جوانوں کے دل دکھتے ہیں. تم نہ چاہتے ہوئے بھی جہالت اور حماقت میں مشرکوں کا کام کر رہے ہو، خوارج کا کام کر رہے ہو، پاکستان کو تباہ کرنے کا کام کر رہے ہو. یہ پاکستان آرمی پوری امت کی حفاظت کی ذمہ دار ہے. آنے والے وقتوں میں اسی آرمی سے کام لیا جائے گا. یہ پاکستان بھی تو ہم نے بنایا تھا نا، ابھی تکمیل پاکستان تو نہیں ہوئی. اگر تکمیل پاکستان نہیں ہوئی تو کیا اس کا مطلب ہے ہمیں پاکستان نہیں بنانا چاہیے تھا؟ پاکستان غلط بن گیا، قائد اعظم غلطی پہ تھے، علامہ اقبال نے دھوکہ دیا؟ یہ مطلب نہیں ہے. صرف یہ مطلب ہے کہ ابھی ہم اپنے سفر پہ جا رہی ہیں، ابھی سفر کی تکمیل نہیں ہوئی ہے. یہی پاکستان آرمی کا حال ہے. اس پاکستان آرمی نے بہت کچھ کیا اور کر رہی ہے اس پاکستان کے لیے، لیکن ابھی اس کو اور ٹھیک ہونا ہے، ہو جائے گی انشاءاللہ. لیکن ابھی پوری قوم کو آگ اور خون کے ایک دریا سے گزرنا ہے، اور اس دریا سے تمہیں سب سے بڑا ساتھی اور محافظ جو تمہارے ساتھ کھڑا ہوگا یہی پاک فوج ہوگی. یہ سیاستدان، یہ عمران، یہ پیپلز پارٹی، یہ زرداری، یہ جوڈیشری، یہ میڈیا، یہ نہیں کھڑے ہوں گے تمہارے ساتھ. پاک فوج کھڑی ہوگی. جاہل اور کمینے مت بن جاؤ کہ اس فوج کو ہی رسوا کرتے رہو اور دشمن کا کام کرو جو وہ چاہتا ہے تم سے کروانا. اللہ بدنصیبوں اور احمقوں اور جاہلوں اور کمینوں کا ساتھ نہیں دے گا. پھر تم لوگ کتے کی طرح مارے جاؤ گے جو آج مشرکوں اور خوارج کا کام کر رہے ہو، پاکستان اور پاکستان آرمی کے خلاف بکواس. میں ایک بات ضرور یہاں پہ واضح کرنا چاہتا ہوں، ہمیں اب اس مائنڈ سیٹ سے باہر نکل آ جانا چاہیے کہ سیاستدان ملک کو تباہ کرتے ہیں اور جرنیل جو ہے ملک کو ٹھیک کرتے ہیں. یہ بہت رانگ مائنڈ سیٹ ہے. ہم نے اوور اے پیریڈ آف ٹائم ایسے ہم نے حرکتیں کی ہیں کہ کچھ اداروں کو ہم نے جان بوجھ کر مضبوط نہیں ہونے دیا، جس میں آپ کی پارلیمنٹ ایک ایسا ادارہ ہے جس کو مضبوط نہیں ہونے دیا، جوڈیشری کو مضبوط نہیں ہونے دیا گیا، میڈیا کو مضبوط نہیں ہونے دیا گیا. جو ایک مضبوط ادارہ پاکستان میں بنا اوور لاسٹ 75 ایئرز وہ ہماری آرمی ہے. تو آئی وڈ سجیسٹ کہ اس طرح کی بات کر کے جو ادارے پہلے ہی کمزور ہیں ان کو مزید کمزور نہ کیا جائے، اور جو ایک ادارہ ہمارا مضبوط ہے اس کو کنٹروورشل نہ کیا جائے. ہیونگ سیڈ دیٹ، دیکھیں ان سیاست دانوں نے کب آرمی کے جو کچھ جرنیل ہیں ان کی غلطیوں کا بوجھ نہیں اٹھایا. آپ خود دیکھ لیجئے جو 1998 میں ہوا کارگل کا واقعہ، وہ کس نے آ کے اس کی ذمہ داری لی، کس نے اس کی صفائی کی. آپ خود دیکھیے جو ہماری غلط پالیسی تھی وار آن ٹیرر کی، کیسے سیاست دانوں نے اور عوام نے اس کی بھاری قیمت چکائی.